बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, आटा बहरान ने शहरियों को कहीं का नहीं छोड़ा। शहर मुल्तान में सस्ते आटे का हुसूल कड़ा इम्तिहान बन गया। इंतजामिया की नाअहली के बायस शहरियों को शदीद परेशानी का सामना। शहरी रोज बुनियाद पर आटा खरीदने के लिए घंटों लाइनों पर मजबूर हो गए हैं। देखते हैं हसन मलिक की रिपोर्ट। आटा खरीदना गरीब आवाम के लिए ख्वाब बन गया। शहर ओलिया के बासी सरकारी आटे के हसूल के लिए घंटों लाइनों में ख्वार होने लगे। शहरियों का कहना था कि आटा खरीदने के लिए लाइन में लगने के बावजूद उनकी बारी ही नहीं आती, जबकि घंटों इंतजार के बाद भी वो खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हैं। अब हमारे को जो है ना 1400 रुपए में आटा पड़ रहा है। 800 रुपए की दिहाड़ी गई, 650 रुपए का आटा लिया, हमारे को क्या फायदा मिला। शहरियों का कहना था कि घर बार और दिहाड़ी छोड़कर यहाँ आते हैं, मगर फिर भी आटा नहीं मिलता, जबकि मंजूर नजर अफराद में आटा तकसीम किया जाता है। आटा हमें नहीं मिल रहा। आटा 650 का कट्टू है। 800 हम दिहाड़ी कमाते हैं, 800 मजदूरी कमाते हैं। आटा लें, घी लें, चीनी लें, क्या क्या लें, घर बच्चे हैं, क्या अखराजात पूरा कैसे होगा। इंतजामिया की नाअहली पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए शहरियों ने अरबाब इख्तियार से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन आमिर शाह के साथ हसन मलिक, मुल्तान। महंगाई के सताए अवाम रिलीफ को तरस गए। सस्ते आटे का हुसूल मुश्किल तर हो गया। मुल्तान में घंटा घर चौक पर खवातीन और मर्दों की लंबी लाइनें। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। मजदूर तबका आटा खरीदने के लिए अपनी दिहाड़ी छोड़कर मजबूर हो गया है। इब्राहिम खान की रिपोर्ट देखिए। अवाम को रिलीफ देने के बुलंदो बांग दावे हवा हो गए। शहर मुल्तान में सस्ते आटे के हसूल के लिए शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। घंटाघर चौक पर मर्द ख्वातीन की लंबी कतारें लगना मामूल बन गया। मजदूर समेत तमाम तबके के अफराद आटा खरीदने के लिए अपनी दिहाड़ी छोड़ने पर मजबूर हैं। इनका कहना था कि आटे के हसूल के लिए पूरा दिन गुजर जाता है। मजदूर आदमी है और ये सुबह के लाइन में लगे हुए हैं। 1 घंटा हो गया है अभी भी 1 घंटे से लगे हुए हैं। हाँ जी, अब और पता नहीं कितनी देर लगेगी। शहरियों का कहना था कि सेल पॉइंट्स पर आटा खरीदने के लिए इन्हें लाइन में लगकर घंटों इंतजार करना पड़ता है। इंतजामिया एक के बजाय यहाँ 4 स्टॉल्स लगाए। कभी शनाख्ती कार्ड दे दो, कभी ये दे दो, कभी फोटो कॉपी करा दो, तो 10-10 रुपए लाइनों में लगो। शनाख्ती कार्ड के लिए लाइनों में लगे, झमेले में ही फंसे। हाँ, ये फंसे मुसीबत है। ये पाकिस्तान में जिंदगी बेकार है, मर जाना बेहतर है इससे। परेशान हाल शहरी हलकों ने अरबाब इख्तियार से मुतालबा किया है कि आटे के थैले पर चून की दुकानों पर रखवाए जाएं, ताकि अवाम वहां से बआसानी आटा खरीद सके। कैमरामैन जैन के साथ मोहम्मद इब्राहिम खान, मुल्तान। मुल्तान का तारीखी दरवाजा दिल्ली गेट खस्ता हाली का शिकार हो गया। दिल्ली गेट पर जगह जगह लगे पैनाफ्लेक्स और इश्तिहारात के बायस तारीखी दरवाजे की खूबसूरती मांद पड़ने लगी है। इस हवाले से रिपोर्ट कर रही है सुहैरा। मुल्तान का तारीखी दरवाजा दिल्ली गेट खस्ता हाली का शिकार हो गया। इंतजामिया की अदम दिलचस्पी के बायस कदीम विरसा गैर महफूज होने लगा। दिल्ली गेट पर जगह जगह लगे पैनाफ्लेक्स और इश्तिहारात के बायस इसकी खूबसूरती मांद पड़ गई। दिल्ली गेट के इर्द गिर्द तजावजात की भी भरमार दिखाई देती है। इस पर आप ये देखें, इश्तिहारात लगा के इंतजामिया की नाअहली की वजह से सारी के सारे नाजाती जायदाद हैं, इश्तिहारात पैनाफ्लेक्स हैं, इसकी सारी खूबसूरती को मांद करने इतने कदीमी दरवाजे को। तारीखी दरवाजे के ऊपर लटकती बिजली की तारें और इर्द गिर्द कूड़ा क्रिकेट के ढेर देखकर शहरी शिकवा करते हैं। शहरियों का कहना था कि ये तारीखी दरवाजा मुल्तान शहर की पहचान है, मगर इसकी देखभाल नहीं की जा रही। ये गवर्नमेंट जो खूबसूरती के शहर के लिए खूबसूरती करती है, पैसा खर्च करती है, इनको खूबसूरत बनाती है, भाई शहर हमारा असल हालत में नजर आए। लोग अपने पैनाफ्लेक्स वगैरह इश्तिहार लगा के इसकी खूबसूरती को खराब करते हैं, जो बिल्कुल बुरे लगते हैं। तारीखी दरवाजे की बहाली के लिए इंतजामिया ने ताहाल कोई इकदामात नहीं किए, जिसके बायस ये असासा तबाह होने का खदशा है। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ सुहीरा तारिक, रोही, मुल्तान। मुल्तान इंतजामिया के दावे सिर्फ बातों तक महदूद। शहरी साफ पानी के हुसूल को तरस गए। पुल शवाला पर नस्ब फिल्ट्रेशन प्लांट अरसे दराज से बंद है। फिल्ट्रेशन प्लांट में मट्टी, बजरी और कूड़ा क्रिकेट के अंबार हैं। इस बारे में मजीद जानते हैं हसन मलिक की इस रिपोर्ट में। मुल्तान इंतजामिया के दावे सिर्फ ख्याली पुलाव तक महदूद। पुल शवाला पर नस्ब फिल्ट्रेशन प्लांट अरसे दराज से बंद। शहरी साफ पानी के हसूल में रुल गए। पीने का साफ पानी न मिलने की वजह से शहरी तकलीफ में मुब्तला हैं। इतनी दूर जाना पड़ता है कूलर भरने के लिए, हम मजीद परेशान होते हैं। बच्चे होते हैं काम करने वाले, वो कहते हैं उस्ताद जी हम उधर से भर के हैं। ये 7 लगा हुआ है, ये अभी तक इन्होंने 8-9 महीने हो गए बंद पड़ा है। इलाका मकीनों का इस मौके पर कहना था कि हमने अपने पैसों से फिल्ट्रेशन प्लांट की मोटर लगाई थी, मगर इंतजामिया खुद से उतार कर ले गई। मर्दों, खवातीन और बच्चे दूर के इलाकों से पानी भरने पर मजबूर हैं, जिसकी वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। 7 महीने हो गए हैं, तो यानी कि इसमें इधर चोरियां वगैरह भी हुई हैं। अंदर कभी मोटर चली गई है, कभी टैंकी चली गई, कभी कुछ हो गया ये वो। तो इसको बस ये
اپنے استعمال کے لیے کباڑ وغیرہ کے لیے اب بنا دیا گیا ہے۔ شہریوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ اس واٹر فلٹریشن پلانٹ کو جلد از جلد بحال کیا جائے تاکہ وہ یہاں سے صاف پانی بھر سکیں۔ کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ حسن ملک، ملتان۔ آئی جی پنجاب نے 23 افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے ہیں۔ محمد عمران ایس ایس پی آپریشن ملتان تعینات، عزیز احمد ایس پی انویسٹیگیشن رحیمیہ خان تعینات، ارسلان زاہد ایس پی صدر ڈویژن ملتان تعینات، انم فریال ایس پی انویسٹیگیشن سرگودا تعینات، محمد ندیم شاہد سی ٹی او ملتان تعینات، ہما نصیب ایس ایس پی آپریشن ملتان تعینات کر دی گئی ہے، جلیل عمران خان ایس ایس پی آر آئی بی ملتان تعینات کر دیے گئے، تنویر احمد ملک ایس ایس پی انویسٹیگیشن مظفر گڑھ تعینات کر دیے گئے، محمد عثمان طارق بٹ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ملتان تعینات کر دیے گئے ہیں۔ آپ کو تقرر و تبادلوں کے حوالے سے بتاتے چلیں، محمد عمران ایس ایس پی آپریشن ملتان تعینات کر دیے گئے ہیں، عزیز احمد ایس پی انویسٹیگیشن تعینات کر دیے گئے ہیں، ارسلان زاہد ایس پی صدر ڈویژن ملتان تعینات کر دیے گئے ہیں، انم فریال ایس پی انویسٹیگیشن سرگودا تعینات کر دی گئی ہیں، محمد ندیم شاہد سی ٹی او ملتان تعینات کر دیے گئے، ہما نصیب ایس ایس پی ایس ایچ پی ملتان تعینات کر دی گئی ہیں۔ آپ کو بتائیں، نادرا ملتان ریجن میں جانشینی سرٹیفکیٹ لیٹر آف ایڈمنسٹریشن کے اجرا کی سہولت، ضلع کے تمام نادرا سینٹرز پر جانشینی سرٹیفکیٹ لیٹر آف ایڈمنسٹریشن کے اجرا کے لیے مختص۔ ملتان میں نادرا سینٹر شالیمار کالونی بوسٹن روڈ پر یہ سہولت موجود۔ سرٹیفکیٹ کے اجرا کے لیے نہایت آسان مراحل مرتب، نامزد کا قومی شناختی کارڈ، فوتگی سرٹیفکیٹ اور فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کے ہمراہ ضروری، متوفی کے ورثہ اور اثاثہ جات کی مکمل تفصیلات ضروری ہیں، اندرون ملک یا بیرون ملک مقیم ورثہ کی جانب سے بیان حلفی اور بذریعہ بائیو میٹرک تصدیق لازمی قرار۔ نادرا اور ویب سائٹ اور اخبارات میں پبلک نوٹسز کی اشاعت ہوں گی۔ 14 دن میں جانشینی سرٹیفکیٹ لیٹر آف ایڈمنسٹریشن کا اجرا ہو سکے گا۔ وراثت سے متعلق اعتراض پر اتھارٹی ورثہ کو عدالت رجوع کرنے کا حکم دے سکتی ہے۔ لاکھ سے زائد مالیت کے اثاثوں کی صورت میں 20,000 روپے فیس مقرر کر دی گئی ہے۔ 1 لاکھ سے کم ملکیت کے اثاثوں کی صورت میں 10,000 روپے فیس مقرر کر دی گئی ہے۔ اب آپ کو بتائیں، ڈپٹی کمشنر محمد سلمان خان لودھی کی زیر صدارت پرائس کنٹرول کمیٹی کا جائزہ اجلاس، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد یوسف چینا، اے ڈی اے سی مارکیٹنگ کی شرکت، ویٹنری آفیسر اور سیکریٹری مارکیٹ کمیٹی سمیت متعلقہ افسران اجلاس میں شریک ہوئے ہیں۔ گراں فروشی اور مصنوعات مہنگائی کے خلاف ضلعی انتظامیہ کی زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ ڈی سی نے پیاز، چکن اور دیگر اشیاء ضروریات کی قیمتوں کا دیگر اضلاع سے تقابلی جائزہ لے لیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت سیلاب متاثرہ علاقوں میں محکمہ صحت جنوبی پنجاب کے ساتھ مل کر سرگرم، متاثرین کو میڈیکل سہولیات دینے کے لیے 7 کروڑ سے زائد مالیت کی ضروری ادویات، طبی آلات اور گاڑیوں سمیت دیگر سامان فراہم کر دیا۔ ادویات اور سامان سیکریٹری محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کے جنوبی پنجاب محمد اقبال کے حوالے کیا گیا۔ وسیم شہزاد کی رپورٹ دیکھیے۔ ادارہ صحت سیلاب متاثرہ علاقوں میں طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے سرگرم۔ سیلاب زدہ علاقوں کے ہسپتالوں میں طبی سہولیات کو بہتر بنانے کے لیے امدادی سامان جنوبی پنجاب ہیلتھ سیکریٹریٹ پہنچا دیا گیا۔ عالمی ادارہ صحت کے نمائندہ برائے پاکستان پالیتھا ماہی پالا اور ان کی ٹیم نے طبی سامان سیکریٹری ہیلتھ جنوبی پنجاب محمد اقبال کے حوالے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پیکٹ سے راجن پور اور ڈی جی خان کے سیلاب متاثرہ مراکز صحت کی بحالی میں کافی مدد ملے گی۔ اس میں پوسٹ فلڈ جو ہے ان کی سپورٹ ہمیں رہی ہے۔ ابھی بھی نیوٹریشن کیمپس کا پورا 7 دن کا وہاں پہ پروگرام WHO کے تعاون سے چلا ہے۔ یونیسیف نے بھی اس میں ہماری مدد دی، حکومت پنجاب نے بھی دی۔ جو ہمارا دیکھیں فلیگ شپ پروگرام یہ آن گوئنگ ہے، IRMNC ہے۔ عالمی ادارہ صحت کی طرف سے ضلع راجن پور کے لیے 53 طبی آلات، 48 ادویات، جبکہ ڈیرہ غازی خان کے لیے 44 طبی آلات اور 48 ادویات فراہم کی گئیں۔ ہیلتھ سروس کی مؤثر مانیٹرنگ کے لیے 4 گاڑیاں بھی دی گئیں۔ مزید 3 کروڑ روپے سے زائد کا طبی سامان اور ادویات بھی فراہم کیا گیا۔ ڈی جی ہیلتھ جنوبی پنجاب ڈاکٹر مہر محمد اقبال کا کہنا تھا کہ طبی سامان سے سیلاب زدہ علاقوں میں مقیم شہریوں کی صحت بہتر ہو سکے گی۔ WHO کی جو امداد ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ ہم نے ڈسٹریبیوشن پلان بنا لیا ہے اور ان چیزوں کو ہم آن گراؤنڈ دیکھیں گے۔ ہمارے پاس پوری مانیٹرنگ ٹیم موجود ہے۔ محکمہ صحت جنوبی پنجاب کی طرف سے عالمی ادارہ صحت کو ہر ممکن سپورٹ اور تعاون فراہم کیا جائے گا۔ کیمرامین محمد طلحہ کے ساتھ وسیم شہزاد، روہی، ملتان۔
आरपीओ कैप्टन रिटायर्ड सज्जाद हसन खान का पुलिस खिदमत मरकज डीजी खान का दौरा। उन्होंने मरकज पर दस्तियाब सहूलियात का जायजा लिया और शहरियों को बेहतर और बर वक्त सहूलियात फराहम करने का हुक्म दिया। आरपीओ ने थाना सेवलान की ज़ेर तामीर अमारत का भी जायजा लिया। डेरा गाजी खान में आरपीओ कैप्टन रिटायर्ड सज्जाद हसन खान ने पुलिस खिदमत मरकज का विजिट किया। उन्होंने मरकज पर आवाम के लिए फराहम करदा सहूलियात का जायजा लिया और शहरियों को बेहतर और बर वक्त सहूलियात फराहम करने का हुक्म दिया। आरपीओ का थाना सेवलान की ज़ेर तामीर अमारत का जायजा और तामीराती काम की रफ्तार मजीद तेज करने और बर वक्त तकमील करने का हुक्म दे दिया है। इस मौका पर उनका कहना था कि तामीराती सामान के मेयार पर समझौता नहीं किया जाएगा। डेरा गाजी खान में डिप्टी कमिश्नर जमील अहमद जमील का टीचिंग हस्पताल डेरा गाजी खान का दौरा। डिप्टी कमिश्नर ने हस्पताल में इलाज और मुआलजे की सहूलियात का जायजा लिया। मरीजों और उनके वरसा से सहूलियात की दस्तियाबी बारे भी दरियाफ्त किया। जमील अहमद जमील के हस्पताल इंतजामिया को हेल्थ सहूलियात आसान बनाने की हिदायत। डिप्टी कमिश्नर का कहना था सेहत की जदीद सहूलियात हस्पताल आने वाले हर मरीज को फराहम की जाएं। हर मरीज को हस्पताल से ही अद्वियात फराहम की जाएं। सादिकाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर हमाद हामिद का तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर ने सिलेंडर धमाके में जख्मी होने वाले मरीजों की आयादत की। सिलेंडर धमाके में जान बहक होने वाले वरसा से इजहार हमदर्दी और हौसला दिया। एसी ने अस्पताल अमले को जख्मियों और बेहतरीन सहूलियात फराहम करने की हिदायत जारी कर दी हैं। आपको बता दें सादिकाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर हमाद हामिद का तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर ने सिलेंडर धमाके में जख्मी होने वाले मरीजों की आयादत की है। सिलेंडर धमाके में जान बहक होने वाले वरसा से इजहार हमदर्दी और हौसला। एसी ने अस्पताल अमले को जख्मियों और बेहतरीन सहूलियात फराहम करने में हिदायत कर दी हैं। अब आपको बताएं राजनपुर से ताल्लुक रखने वाली फरखंदा इकबाल बनी हिम्मत और हौसले की अजीम मिसाल। शोहर हादसे के बायस माजूर हुआ तो किसी के आगे हाथ फैलाने के बजाय तालीम से फायदा उठाते वसीका नवीस बन गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। राजनपुर में कंधे पर बैग उठाए ये हैं फरखंदा इकबाल, जिनके शोहर हादसे में मासूर और घर बारिशों की नजर हो गया। जवां हिम्मत फरखंदा पहले नौकरी की तलाश में निकली, नौकरी ना मिली तो हिम्मत नहीं हारी और मर्दों के दरमियान बैठकर वसीका नवीस बन गई। जबकि उनका कहना है कि वो इस्लाम फरोश का लाइसेंस हासिल करना चाहती थी। मेरे हस्बैंड का एक्सीडेंट हो गया, जिसकी वजह से मुझे जो है ना मैंने जॉब की बहुत कोशिश की, लेकिन जॉब तो नहीं मिली। इस वजह से मुझे यहाँ पर आना पड़ा और मैंने कहा कि यही शोबा सबसे ज़्यादा बाइज्जत है और बरसरे रोज़गार भी है। लेकिन मुझे स्टाम्प फरोशी का लाइसेंस नहीं दिया गया। मैं चाहती हूँ कि मुझे स्टाम्प फरोशी का लाइसेंस दिया जाए या मुझे ऐसी अच्छी जॉब दी जाए जिससे जो है ना मैं अपने घर का गुजर बसर अच्छे तरीके से कर सकूँ। वसीका नवीस कॉम्प्लेक्स में औरतों के लिए जगह नहीं, इसलिए उन्हें पहले से रजिस्टर एक स्टाफ फरोश के साथ काम करना पड़ रहा है, जिनका कहना है कि उन्हें फरखंदा की मजबूरी का एहसास हुआ और अपनी सीट पर काम करने की इजाजत दी ताकि वो रिज़्क़ हलाल कमा सकें। कॉम्प्लेक्स है, यहाँ सारा दिन मर्दों का हजूम रहता है, तो मैंने इसको कहा था कि जो है ना कोई स्टाम्प फरोशी का लाइसेंस ले लें या कोई और काम कर लें, लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे स्टाम्प फरोशी का लाइसेंस नहीं मिला तो मैं यहाँ काम करना चाहती हूँ, काम सीखना चाहती हूँ। मजबूर खातून है तो मैंने इसकी मजबूरी को देखते हुए जन अपने साथ बिठा लिया है। फरखंदा इकबाल का कहना था कि वसीका नवीसी से उनका गुजर बसर इंतहाई मुश्किल है। उन्होंने अपील की है कि हुकूमत और जिला इंतजामिया उन्हें स्टाम्प फरोश का लाइसेंस या नौकरी दे ताकि वो अपने बीमार शोहर के इलाज करवाने के साथ साथ बच्चों की कफालत भी कर सके। डेरा गाजी खान में रेस्क्यू 1122 ने सजाया स्पोर्ट्स गाला का रंगारंग मेला। इवेंट में क्रिकेट, रस्साकशी, वॉलीबॉल और रेस के दिलचस्प मुकाबले हुए। मजीद देखिए आशीष वाक़ की इस रिपोर्ट में। खेल के मैदान आबाद होंगे तो हस्पताल वीरान होंगे। डेरा गाजी खान में रेस्क्यू 1122 के ज़ेरे एहतमाम शानदार स्पोर्ट्स गाला का इनकाद किया गया। जवानों के माबैन क्रिकेट, रस्साकशी, वॉलीबॉल और रेस के मुकाबले करवाए गए, जिसमें रेस्क्यूअर्स ने शानदार खेल पेश किया। यहाँ पर हमारे रेस्क्यू 1122 के जवान क्रिकेट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, रस्साकशी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इवन और एक 100 मीटर की रेस है, दौड़ है, उसमें भी हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ये बहुत ही हेल्दी एक्टिविटीज़ है। रेस्क्यूअर्स का कहना था कि खेल इंसान को तंदुरुस्त और सेहतमंद रखते हैं। काम के साथ इस तरह की सरगर्मियों का इनकाद ज़रूरी है। मेरा मकसद भी यही है नौजवानों को कि स्पोर्ट्स ग्राउंड्स को आबाद करें। स्पोर्ट्स ग्राउंड आबाद होंगे तो हॉस्पिटल्स से काफ़ी सारा बर्डन कम होगा। तो ये मेरा एक मैसेज है तमाम पब्लिक के लिए
اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمارا میسج پبلک تک پہنچایا. اسپورٹس گالا میں حصہ لینے والے ریسکیورز نے ایونٹ کو خوب انجوائے کیا. کیمرہ مین مجتبیٰ سرور کے ساتھ عاشر اشفاق، روہی، ڈیرہ غازی خان. خانیوال کے گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج میں جشن بہارہ کے رنگ نمایاں. کالج میں جشن بہارہ مشاعرہ کا انعقاد کیا گیا. مزید دیکھیے محمد ندیم مغل کی اس رپورٹ میں. گریجویٹ کالج خانیوال میں جشن بہارہ امن مشاعرے کی محفل سجائی گئی. محفل مشاعرہ میں ملک کے نامور شعراء قمر رضا شہزاد، ہانیہ غزل، عدیم ہاشمی، راکب شاہ سمیت دیگر نے اپنی شاعری کے ذریعے امن بھائی چارے کا پیغام دیا. قمر رضا شہزاد کا کہنا تھا کہ اس طرح کے مشاعروں کا انعقاد تعلیمی اداروں میں ضروری ہے. تعلیمی اداروں میں اس حوالے سے تقریبات اختتام پذیر ہو گئی تھی. ایک عرصے سے تسلسل ٹوٹا ہوا تھا. خانیوال کالج میں دوبارہ یہ سلسلہ جاری ہوا اور امن کے حوالے سے چونکہ اس وقت ہم جس سچویشن سے گزر رہے ہیں پاکستان، تو شعراء جو ہیں وہ اپنی شاعری کو امن کے حوالے سے، لوگوں کو جوڑنے کے حوالے سے، لوگوں کے درمیان فرق قائم کرنے کے حوالے سے، تو یہ جڑت جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ مشاعروں کے ذریعے، ان سیمینارز کے ذریعے، ان ادبی تقریبات کے ذریعے ممکن ہے. اسلام آباد سے تشریف لائی شاعرہ ہانیہ غزل کا کہنا تھا کہ اردو ادب کی نشستیں طلباء و طالبات میں نکھار پیدا کرتی ہیں. بہت خوبصورت مشاعرے کا انعقاد کیا گیا ہے. گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کو مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور اس طرح کے مشاعرے ہونے چاہیے اور نوجوان طلبہ میں شعور کو بیدار کرنے میں، امن کو قائم رکھنے کے لیے یہ سارے پروگرامز کا اہتمام کیا جاتا رہے تو اچھا ہے. مشاعرے کے شرکاء کا کہنا تھا کہ ادبی تقریبات کے انعقاد سے ہماری نوجوان نسل بہت سی معاشرتی برائیوں سے محفوظ رہتی ہے. آج کا مشاعرہ بہت خوبصورت مشاعرہ تھا جس میں امن اور جشن بہارہ دونوں اکٹھا کیا گیا تھا. دیکھیں، مشاعرے اور اس طرح کی جتنی بھی ہماری سوشل گیدرنگز ہیں یہ معاشرے کو صحت مند بنانے میں، اس کو خوبصورت بنانے میں بہت زیادہ معاون ثابت ہوتی ہیں، کیونکہ اس طرح کی گیدرنگ جو ہے، اس طرح کے مل بیٹھنا ہے، اس سے سوسائٹی کی جو گھٹن ہے وہ ختم ہوتی ہے. جس طرح سے ہمارے ملک کے حالات چل رہے ہیں اس حساب سے اس طرح کی سرگرمیاں، ادبی سرگرمیاں ہونی چاہیے، اور امن کے حوالے سے تو خاص طور پہ ہونی چاہیے. تو یہ ایک بڑا اچھا اور احسن قدم ہے، اور اس کے علاوہ نوجوان نسل کو شاعری کی طرف راغب کرنے والا قدم ہے. محفل مشاعرہ میں کالج کی طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور شعراء کے کلام سے محظوظ ہوتے ہوئے انہیں کھل کر داد دی. شرکاء کا کہنا ہے کہ ملک پاکستان میں امن و امان کے قیام کے لیے اس طرح کی تقاریر. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.